अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। चलें, अल्हम्दुलिल्लाह लास्ट टाइम हमने सूरह बकरा की आयत 41 तक किया था और इंशाल्लाह आज हम सूरह बकरा की आया नंबर 42 से स्टार्ट करेंगे। आज हमारा 17th सेशन है। बाय द वे, मैंने सोचा था कि 10 सेशन के बाद मैं एक रिव्यू सेशन किया करूंगी, कुछ लोगों से डिस्कस किया था लेकिन वो हो ना सका, तो चलें इंशाल्लाह देखते हैं अगर 20 के बाद कोई रिव्यू का सेशन करेंगे या कुछ थोड़ी मुझे डिस्कशन भी करनी है और आप लोगों से सर्वे भी करानी है, तो इंशाल्लाह लेट्स डू दिस टुडे। आजकल एक दो कर लेते हैं, उसके बाद इंशाल्लाह ताला सर्वे भी कर लेंगे, डिसाइड भी करेंगे आगे क्या करना है। तो आया नंबर 42 ऑफ सूरह बकरा, अल्लाह ताला फरमाते हैं वला तलबिसुल हक़्क़ बिल बातिल व तक्तुमुल हक़्क़ व अंतुम तालमून। वेरी इंपॉर्टेंट, नॉट ओनली फॉर द जूस बट आल्सो फॉर अस एंड फॉर एवरीवन, ठीक है ना। वला एंड डू नॉट, व इज एंड, ला मीन्स डू नॉट। आपको पता है ना, ला सिर्फ नहीं भी होता है और ला किसी को बोलने के लिए भी होता है, व्हेन यू वांट टू टेल समबडी डोंट डू इट, ठीक है ना। तो ला जिसको कहते हैं ना फेले नहीं, वो बन जाता है। वला एंड डू नॉट, उर्दू में आप लिखें और नहीं। तल बिसु, तल बिसु के रूट लेटर्स हैं लाम बा सीन, लाम बा सीन। तल बिसु का मतलब है किसी चीज को कवर कर लेना या किसी चीज को मिक्स अप कर देना, मैस अप कर देना, समझ लें किसी चीज को असलियत को छुपा देना, ठीक है ना। तो यहाँ पर आता है ला तलबिसु, वला तलबिसु का मतलब है वला तो हो गया एंड डू नॉट, तलबिसु का मतलब मिक्स करना। डू सो डू नॉट यू मिक्स, यू डोंट मिक्स। उर्दू में उसको कहते हैं खलत मलत नहीं करो। ज्यादातर ट्रांसलेशन में मैंने ढूंढा तो उसमें लिखा था तुम खलत मलत ना करो, यानी उसका मतलब ये मिलावट ना करो, मेस अप नहीं कर दो, मिक्स अप नहीं कर दो, कंफ्यूजन मत क्रिएट करो। दिस इज द एसेंस ऑफ इट। अल हक, अल हक आपको पता है हा काफ काफ, उसका मतलब द ट्रूथ, यानी सच्चाई को, सच को, हकीकत को। डोंट मिक्स अप द सच, द ट्रूथ बिल बातिल, बिल बातिल। द रूट लेटर्स आर बा प लाम, बा प लाम, उसका मतलब है फॉल्सहुड, लाइज, झूठ। यानी अब कह रहे हैं, अल्लाह ताला कह रहे हैं डू नॉट मिक्स अप द ट्रूथ विद द लाइज, डू नॉट मिक्स द ट्रूथ विद द फॉल्सहुड, ठीक है ना, बातिल के साथ या झूठ से, झूठ के साथ। सो मत आप खलत मलत करो, मत मिक्स करो सच्चाई को झूठ के साथ या बातिल के साथ। उर्दू में भी तो हम बातिल कहते हैं ना। वतक्तुमू, काफ ता मीम, काफ ता मीम, मीम या पहले कर चुके हैं जब अल्लाह ताला कह रहे थे फरिश्तों से आप क्या छुपाते हैं और क्या आप रिवील करते हैं। तो कतमा यक्तुमु कितमानुन, कतमा यक्तुमु कितमानुन। तो वतक्तुमु का मतलब है एंड यू हाइड, लेकिन उसमें ला पहले आ चुका है, तो ला के साथ आप उसको अगर पढ़ना चाहें तो आप इस तरह पढ़ें कि वला तक्तुमु। आप पढ़ेंगे नहीं इसमें, लेकिन मतलब ये हो जाएगा उसमें कि मिक्स न मत करो हक को और बातिल को, और मत छुपाओ, यानी आप छुपा रहे हैं। एंड डू नॉट यू हाइड, और नहीं तुम छुपाओ, एंड डू नॉट हाइड, और मत छुपाओ। असल में वतक तुमो और छुपाओ आ रहा है, तो असल में अगर आप ये कहीं देखेंगे तो उसके साथ ला नहीं है, तो फिर आप तक तुम कहेंगे, यू आर हाइडिंग, ठीक है ना। वतक तुमो यू हाइड, यू हाइड। और अब अगर वला तक तुमो एंड डू नॉट हाइड, फ्यूचर के मुतालिक आ गया ना। तक तुमो पास्ट टेंस है, लेकिन जब नहीं तक तुमो एंड डू नॉट हाइड, तो अब आप अच्छा ग्रामर बाद में बताती हूँ। अल हक, अल हक अगेन हक ऑफ खफ, द ट्रूथ, हक सच्चाई, जो अभी मैंने आपको बताया था। डू नॉट हाइड द ट्रूथ व अंतुम, ये व जो है दिस मीन्स वाइल, दिस मीन्स वाइल, यानी जब के तुम, जब के तुम या जब के आप, व अंतुम तालमून, तालमून अगेन आइन लाम मीम, इट इज फ्रॉम द रूट लेटर्स आइन लाम मीम, यानी टू नो, जानना, इल्म, इस चीज से आता है। तालमून यू नो, प्लूरल में यू नो, ठीक है ना। व्हेन यू नो, जबकि तुम जानते हो, जबकि तुम जानते हो, तो तुम हक को मत छुपाओ और हक को बातिल के साथ मिक्स नहीं करो। ये उस वक्त के जूस के लिए इस वक्त कहा जा रहा है, ठीक है ना, जूस एंड क्रिश्चियंस के लिए, पीपल ऑफ द बुक के लिए। अभी आगे तफसीर में आएगा इंशाल्लाह। तो ग्रामर में थोड़ा सा चले जाते हैं। वला, व इज वाउल अत्फ एंड ला इज हरफ नहीं। हरफ नहीं भी होता है, हरफ नफी भी होता है। अभी मैंने आपको बताया, नहीं नफी इज टू नेगेट, नहीं इज टू टेल somebody not to do something, ना, ओके। तलबिसु, तलबिसु इज फेल मुदारे एंड इट इज सेकंड पर्सन, कि जिसको कह रहे हैं मुखातब,
masculine plural and fa'il. fa'il क्यों है? because talbisu, somebody is doing something, तो it is an action. ठीक है ना? तो जो action कर रहा है वो fa'il होता है, the doer of the action. al-haq is ism mansoob. Why is it mansoob? because of the fa'il. This becomes maf'ul bihi. It is masculine and definite noun. al-haq, it is definite noun. यानी हक की बात जो अल्लाह की तरफ से आई है, it is definite noun. al-haq, सच्चाई को, truth को मत छुपाओ या उसको मत मिक्स करो बिल बातिल. b is harf jar and al-batil is ism majroor. because of b it becomes majroor, masculine definite noun. taktumu, wa taktumu, wa is wawul atf, and then taktumu is fi'l mudare. It is second person, masculine plural and again fa'il. ठीक है ना? जिसको कह रहे हैं वो ये एक्शन कर रहा है कि वो छुपा रहा है, इसलिए उसके साथ फाइल है, डूअर ऑफ द एक्शन हो जाता है. अल हक अगेन सेम थिंग है, इसम मंसूब, मफूल बिही मैस्कुलिन डेफिनेट नाउन. व अंतुम, अब ये व जो है ये वाउल अत्फ नहीं, वाउल हालिया है, यानी इट इज वाइल, जब के तुम. व अंतुम, जब के तुम. एंड अंतुम, तुम में क्या है? दमीर मुनफसिल, अंतुम मुनफसिल है, मुत्तसिल नहीं है. दमीर मुनफसिल, the pronoun which is detached pronoun, and it is masculine plural. ta'lamun, fi'l mudari, second person, masculine plural fa'il, and it is also the khabar. खबर क्यों है? क्योंकि अंतुम ta'lamun. ठीक है ना? जिसको देखना है कि खबर है कि नहीं, ग्रामर वाले स्टूडेंट्स वो लिख लें कि खबर भी है. तफसीर ऑफ आया नंबर 42. Allah subhanahu wa ta'ala is saying, do not cover the truth with falsehood and do not hide the truth while you know. Simply, के तलबिसु, मैंने आपको बताया जैसे लाम बा सीन, तीन उसके जो रूट लेटर्स हैं, उसका मतलब है, मैंने आपको बताया टू कवर. लेकिन सिर्फ कवर नहीं होता, उसका मतलब ऑल्सो भी होता है टू वेयर, किसी चीज को पहनना, किसी चीज को पहनाना. वो डिपेंड करेगा क्या डेरिवेटिव है. टू या टू पुट ऑन अ गारमेंट, कोई कपड़ा पहनना. अब आप देखिए लिबास, लिबास क्या चीज है? सेम रूट लेटर्स हैं, सेम रूट लेटर्स हैं उसके, लाम बा सीन. लिबास क्या चीज होती है? हमारे कपड़े होते हैं. और कपड़ा क्या होता है? हम अपने बदन को छुपाने के लिए यूज करते हैं, अपने गारमेंट्स, मतलब वो कपड़े जो हम अपने गारमेंट्स जो अपने जिस्म को छुपाने के लिए यूज करते हैं, ये इसी तरह का है कि यू आर कवरिंग द ट्रूथ. जो सच्चाई है उसको आप छुपा रहे हैं, उसको गलत मलत कर रहे हैं, उसको मिक्स कर रहे हैं, लोगों को कंफ्यूज कर रहे हैं. तो अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं? ही इज फॉरबिडिंग द जूस वेरी क्लियरली, डायरेक्टली जूस को कह रहे हैं, बनी इसराइल को, कि इंटेंशनली आप डिस्टॉर्ट ना करो ट्रूथ को फॉल्सहुड के साथ, और आप ट्रूथ को हाइड कर रहे हो, छुपा रहे हो, और फॉल्सहुड को स्प्रेड करने की कोशिश कर रहे हो, जबकि आपको मालूम है, जबकि आपको मालूम है. इट इज लाइक सेइंग कि आप जुडाइज्म और क्रिश्चियनिटी को इस्लाम के साथ मिक्स नहीं करें. अभी क्या होता है आजकल के जमाने में? ओ दे आर ऑल द सेम, यू नो, सब अल्लाह में बिलीव करते हैं, दे आर ऑल द सेम, अपनी अपनी मर्जी है, जिस रिलीजन को आप फॉलो करें. हाँ, आपकी मर्जी है जिस रिलीजन को आप फॉलो करें, बट डोंट गिव द रॉन्ग इन्फॉर्मेशन. आप फॉलो जिसको करें, आपकी मर्जी है, लेकिन आप ये नहीं कह सकते, ओह आई एम अ क्रिश्चियन एंड आई एम अ जू एज वेल, आई एम अ क्रिश्चियन एंड आई एम अ मुस्लिम एज वेल, आई फॉलो ऑल रिलीजन. That doesn't make sense, okay? So आपको पता है कि रिलीजन अल्लाह के नजदीक, अल्लाह ने कुरान में कह दिया, इन दीना इंदल्लाहिल इस्लाम, कि अल्लाह के नजदीक जो दीन है दैट इज इस्लाम. बाकी रिलीजन्स हैं, लेकिन अल्लाह के नजदीक जो एक्सेप्टेबल, जो डिजायरेबल है, जो अल्लाह ने चूज किया, रदी तो बिकुम, अल्लाह ने आपके लिए प्लीज किया, चूज किया किस चीज को? इस्लाम को. सो रिमेंबर दैट क्लियरली. Islam is Islam, all other religions are not Islam. In other words, अल्लाह ताला ये भी कह रहे हैं कि नॉलेज जो तुम्हारे पास है उसको मत छुपाओ, क्योंकि उन लोगों को नॉलेज मिला था, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतालिक मिला था. They knew that the prophet was coming. Obviously they knew that the last messenger is going to come. और वो किस चीज के साथ आएंगे? लास्ट मैसेज के साथ आएंगे. लेकिन वो इस इंफॉर्मेशन को छुपा के रखना चाह रहे थे. वो लोगों को नहीं बता रहे थे कि अभी आएंगे. वो वेट कर रहे थे कि कौन आता है, कहाँ पर आता है, कैसे होता है, because they knew he is going to come. और अभी भी सिर्फ जूस क्रिश्चियंस की बात नहीं, हमारी बात है, मुसलमानों की बात है. जब हमको कोई, हमारा कोई एजेंडा होता है, वी वांट टू प्रूव समथिंग, वी हैव अ मोटिव जिसको हमें फुलफिल करना है, तो हम क्या करते हैं? हम कुरान और हदीस की आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट निकाल लेते हैं और प्रूव करने की कोशिश करते हैं. देखो कुरान भी कह रहे, देखो हदीस भी कह रहे, वेयर इज इट हैज नो रेलेवेंस. और हम ये करते हैं, और ये सिर्फ हम नहीं करते हैं, ये कुछ और भी करते हैं लोग, जो कि जिनको या तो इल्म सही नहीं होता है, और या तो वो इल्म होने के बावजूद उनका अपना एजेंडा होता है. अल्लाह ताला ने नहीं कहा कि हर इल्म वाला जो है तो वो जरूर सही बात करेगा. हम इसमें नहीं घुसना चाहते कौन सही करता है कौन नहीं सही करता है, लेकिन याद रखें कि अगर एक बंदा
ایک اسکالر بھی ہے, عالم بھی, اور اگر وہ آپ کو 90% ٹروتھ بول رہا ہو لیکن اس میں 10% غلط ایڈ کر رہا ہے, اٹ از ناٹ دا ٹروتھ. دا ٹروتھ ہیز ٹو بی 100% ٹروتھ, ناٹ مکسڈ اپ ود 90% ٹروتھ اینڈ 10% لائز. وہ 10% لائز بھی اسلام میں اجازت نہیں ہے کسی بھی عالم کو, کسی بھی نالجبل پرسن کو یہ کرنے کے لیے. پھر اللہ تعالیٰ کہتے ہیں آیہ نمبر 43 میں, وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَارْكَعُوا مَعَ الرَّاكِعِينَ. یہ کئی دفعہ آپ دیکھیں گے پورے قرآن میں بار بار آتا ہے. تو اقیمو, قاف واو میم, یہ آپ کر چکے ہیں پہلے. اقامہ یقیمو اقامتن, اقامہ یقیمو اقامتن فارم 4 ہے, ٹھیک ہے نا. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں اینڈ اسٹیبلش, اور قائم کرو, اینڈ اسٹیبلش یا قائم کرو کیا چیز کو, الصلاۃ. صلاح کے آپ کو روٹ لیٹرز پہلے پڑھ چکے ہیں, صاد لام واو, صاد لام واو یعنی دا پریئر. الصلاۃ ایک خاص پریئر, ٹھیک ہے نا, اور وہ خاص پریئر کیا ہے, نماز. نماز کو قائم کرو, نماز کو قائم کریں آپ, اسٹیبلش دا پریئر. وآتو, الف حمزہ تا یا, حمزہ تا یا, اتا یؤتی ایتاؤن, اتا یؤتی ایتاؤن یعنی آپ دیجئے, آپ ادا کریں, آپ دو, تم ادا کرو, تم دو. You give what? الزکاة. You establish the salah and you give zakah. زکاة کے روٹ لیٹرز کیا ہیں, زے کاف واو, زے کاف واو, ٹھیک ہے نا, جس کو ہم زا کہتے ہیں, عربک میں زا بھی کہتے ہیں, زائی بھی کہتے ہیں, اور اردو میں زے کہتے ہیں. تو زا کاف واو, زکات. زکات کو ادا کرو, نماز کو قائم کرو اور زکات کو ادا کرو. ورکعو, ورکعو کے روٹ لیٹرز ہیں را کاف عین, را کاف عین. ورکعو جیسے ہم نہیں کہتے ہیں ہم رکوع میں جاتے ہیں, یہ وہی لفظ ہے. رکع پاسٹ ٹینس, یرکعو مضارع, اینڈ رکوع مصدر. سو رکوع جس میں ہم جاتے ہیں وہ مصدر ہے رکع, رکع یرکعو رکوع. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں ورکعو, اور آپ رکوع کریں, اور تم رکوع کرو, یو باؤ ڈاؤن, تم رکوع کرو. مع مینز ود, اردو میں کے ساتھ, کے ساتھ, ٹھیک ہے نا. الراکعین, الراکعین اگین سیم روٹ لیٹرز, را کاف عین, دوز ہو باؤ ڈاؤن, جو لوگ رکوع کرتے ہیں, رکوع کرنے والے. راکعین رکوع کرنے والے, یعنی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں نماز کو قائم کرو, زکات دو, اور رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کرو. اس کا کیا مطلب ہوا کہ لوگوں کے ساتھ نماز پڑھو, جماعت میں نماز پڑھو, جماعت میں نماز پڑھو. تو اس کی گرامر کیا ہے, وَأَقِیمُوا, و از واو العطف, یہاں پر وائل نہیں ہے, یہاں پر اینڈ ہے, اینڈ ہے. وَأَقِیمُوا, اقیمو از فعل الامر, اللہ کمانڈ کر رہے ہیں ٹو تھرڈ پرسن, میسکولن, پلورل, اور فاعل. فاعل کیوں ہے, بیکاز they will be the doer of the action. اقیمو الصلاۃ, because there is a fa'il, there has to be a مفعول به in such cases. ٹرانسینٹ بھی ہو سکتا ہے کچھ, just to make it clear, ایسے بھی فاعل ہوتے ہیں کہ جس کے ساتھ مفعول به نہیں ہوتا, جیسے you sit, you stand, you sleep, اس میں کوئی فاعل نہیں ہے, سوری مفعول به نہیں ہے. لیکن جہاں آپ کے ساتھ ایک اور سیکنڈ چیز آ جاتی ہے جس پر ایکشن کیا جاتا ہے, وہ مفعول به ہوتا ہے. تو الصلاۃ is اسم منصوب. why is it منصوب? because it is مفعول به. and then الصلاۃ دیکھ لیں, فیمنن ہے اور ڈیفینٹ ناؤن ہے. وآتو اگین واو العطف, فعل الامر, تھرڈ پرسن میسکولن, لیکن یہ میسکولن پلورل فاعل ہے, وہ فیمنن تھا, یہ میسکولن نہیں. الزکاۃ is also feminine, sorry. آتو is the فعل الامر, and then الزکاۃ is اسم منصوب, مفعول به again, and feminine and definite. sorry تھوڑا سا کنفیوز میں نے کر دیا. آتو is فعل الامر, اوکے, پھر سے ریپیٹ کریے. فعل الامر جیسے اقیمو تھا ویسے ہی آتو ہے, اور تھرڈ پرسن کو بول رہے ہیں میسکولن, سوری آتو سیکنڈ پرسن, تھرڈ پرسن نہیں, میں نے یہاں غلط لکھ دیا, تھرڈ پرسن لکھ دیا, لیکن ہے سیکنڈ پرسن, میسکولن پلورل فاعل. اچھا وہ میں نے دیکھ لیا خود ہی. الزکاۃ is اسم منصوب because it is مفعول به, and زکا again is feminine and definite noun, ٹھیک ہے, it's one definite kind of زکا. ورکعو again واو العطف ہے, and ہے, اور ارکعو again same thing ہے, فعل الامر, and again it's second person, masculine, plural, fa'il, and then ma'a raki'in, ma'a is harf jar with, and ar-raki'in is ism majroor. why is it majroor? because of the harf jar, ٹھیک ہے, masculine, plural, and then fa'il, کیونکہ رکوع کرنے والوں کو کا بھی ایکشن ہوگا. تفسیر آیہ نمبر 43 دیکھیں, صلاح اور زکاة
یہ دونوں ہمیشہ سے اسینشیل انگریڈینٹس لیں یا اسینشیل ایلیمنٹس رہے ہیں آف دا ریلیجن آف اللہ. مطلب صرف اسلام کا نہیں تھا، اسلام سے پہلے بھی یہ تھا. اور جتنے پروفٹس آئے سب نے ایکچولی صلاح اور زکوٰۃ کا بولا ہے، بٹ ڈفرینٹ طریقے سے، ڈفرینٹ فارمس تھے، اور ہمارے پاس وہ ابھی موجود نہیں ہے. لیکن وی نو دیٹ آل دی ادر پروفٹس، جو بنو اسرائیل میں بھی جو پروفٹس آئے تھے، وہ بھی اسٹرکٹلی انجوائن کرتے تھے یہ 2 ایکٹس آف ورشپ کو، نماز کو، زکوٰۃ کو. ٹھیک ہے نا، بہت زیادہ انہوں نے ایمفیسائز کیا. ان کی نماز ڈفرینٹ تھی، ان کی زکوٰۃ ڈفرینٹ تھی، بٹ دے چیریٹی اور دونوں ضروری تھا. لیکن جیسے جیسے ٹائم گزرتا گیا، بنی اسرائیل نے کیا کیا، جوز نے کیا کیا، دے بیکیم نیگلیکٹفل. وہ اس کو بالکل لفٹ نہیں کرانے لگے، صلاح کو بھی اور زکوٰۃ کو بھی ہوللی نیگلیکٹفل ہونے لگے. اس کو بالکل چھوڑ دیا انہوں نے. ٹھیک ہے نا، اس کو انہوں نے ابینڈن کر دیا ایک طرح سے، اور دوسرے کاموں میں لگ گئے. نماز ان کی چینج ہو گئی سب کچھ، اور پھر اس کے بعد زکوٰۃ کے بدلے، یعنی دیکھیں آپ انٹرسٹ کے چکر میں پڑ گئے، تو وہ دینے کے بدلے لینے لگے. اور اسی لیے یہ آیت جو ہے اسپیشلی یہ کمانڈ کرتی ہے پیپل آف دا بک کو، اسپیشلی مطلب اسپیسیفکلی ٹو پرفارم پریئرس with the ummah of محمد صلی اللہ علیہ وسلم، رکو ورکعوا مع الراکعین. اور ان کو یہ بھی کہتے ہیں کہ آپ جو ہے زکوٰۃ بھی ان کے ساتھ دو، نماز بھی ان کے ساتھ کرو، اپنا ایک الگ گروپ نہ بنا لو. یہ اس وقت کی بات ہے، ٹھیک ہے، جب قرآن نازل ہو. اپنا ایک الگ گروپ نہ بنا لو. آپ مت سمجھو کہ آپ علیحدہ کوئی ہو. آپ اگر بلیورز ہو تو آپ بلیورز کے ساتھ نماز بھی پڑھو اور زکوٰۃ بھی دو. تو آپ یہ بھی دیکھیں کہ جب اللہ تعالیٰ کہتے ہیں نا اقیمو، پہلے بھی شاید میں بتا چکی ہوں یا نہیں، مجھے یاد نہیں پہلے آیا ہے کہ نہیں آیا، کہ اللہ تعالیٰ یہ بھی کہہ سکتے تھے سلو کا مطلب ہے پرے، نماز پڑھو. لیکن اللہ تعالیٰ کیوں کہتے ہیں اقیم الصلاۃ؟ کیونکہ نماز قائم کرو، اقیمو قائم کرو، اسٹیبلش دا پریئر. اس کا مطلب یہ اپنے پریئر کو پرفیکٹ کرو. تو اقام الصلاۃ از اے مچ ہائر کانسیپٹ دین سلو. ٹھیک ہے، آپ بہت ہائر کانسیپٹ ہے، اس کو پوری طرح سے یہ، اس کا مطلب یہ بھی ہے کہ صلاح یا نماز جو ہے یہ کوئی ایک ون ٹائم تھنگ نہیں ہے، یہ کوئی سیزنل نہیں ہے کہ جب میرا موڈ ہوا میں پڑھ لوں، میرا موڈ نہیں ہوا میں نہیں پڑھوں، میں سفر پہ ہوں میں نہیں پڑھوں، میں بیمار ہوں میں نہیں پڑھوں، میرا دل چاہ رہا ہے میں پڑھوں، میرا دل نہیں چاہ رہا ہے تو میں زبردستی کیوں پڑھوں. یعنی یہ سب باتیں آ جاتی ہیں صلاح میں. اس کا یہ مطلب ہے کہ آپ ریگولرلی پڑھیں، پراپرلی پڑھیں نماز کو، ہم لوگ سب کے لیے، اور تمام اس کی جو ابلیگیشنز ہیں، اس کی جو کنڈیشنز ہیں، اس کو پوری طرح سے فلفل کر کے پڑھیں. ڈونٹ ٹرائی ٹو فائنڈ شارٹ کٹس ٹو اٹ. کریکٹ ٹائم پہ پڑھیں، پیوریفائی ہو کے پڑھیں، وضو کے ساتھ پڑھیں. ایسے بھی لوگوں کو میں نے سنا ہے، اپنے امکانوں سے سنا ہے، کہ جو کہتے ہیں وضو ضروری نہیں ہے نماز کے لیے. وہ کہتے ہیں بس صبح آپ نے نہا لیا، پاک صاف ہو گئے. what اللہ means is کہ آپ اپنے آپ کو صاف رکھو، پاک رکھو. تو ہم تو صاف اور پاک ہیں، یہ میں نے خود سنا ہے. ٹھیک ہے نا، تو وہ اب ان کو کیسے سمجھایا جائے کہ نہیں، اللہ تعالیٰ نے کلیئرلی لکھا ہے. سورہ مائدہ میں بہت کلیئرلی ہے، 2 جگہوں پہ بہت کلیئرلی ہے. سورہ میں بقرہ میں بھی، مائدہ میں تو ہے ہی ہے کہ جب نماز کا وقت آئے تو آپ اٹھیں اور اپنے ہاتھ منہ دھو لیں اور سر کا مسح کر لیں اور پیروں کو دھو لیں. بہت کلیئرلی ہے. تو وہ کیوں اللہ تعالیٰ نے خاص نماز کے لیے لکھا ہوا ہے؟ بیکاز نماز کے لیے وضو از آلسو ورشپ. آپ کو پتا ہے نا، تو وضو بھی ورشپ ہے، نہانا بھی ورشپ ہے. ڈیپینڈس آن آپ کو نہانے کی ضرورت ہے تو آپ نہائیں گے تو اٹ بیکمس اے ورشپ. جمعے کو آپ نہائیں گے اٹ بیکمس اے ورشپ. ویسے ہی اپنے آپ کو پاک رکھنے کے لیے نہائیں گے اور سنت طریقے سے نہائیں گے اٹ بیکمس اے ورشپ. ورنہ آپ ویسے ہی شاور لے سکتے ہیں، لیکن یو ہیو دی انٹینشن، یا اللہ میں سنت طریقے سے نہا رہی ہوں، اٹ بیکمس اے ورشپ. یہی تو ہے نا کہ ورشپ ہمارے لیے اللہ نے اتنا آسان کر دیا ہے، اور جو کچھ بھی ہم کریں ہم اللہ کو راضی کرنے کے لیے کریں، with the right intention of only pleasing اللہ. پھر نماز کے اندر، یہ تو نماز کے باہر کی بات ہے، نماز کے اندر خشوع ہونا چاہیے. نماز کے اندر جو ہے ہمیں میننگز پتہ ہونا چاہیے کہ ہم اللہ کے ورڈز پڑھ رہے ہیں اور ان ورڈز پہ ہم ریفلیکٹ کر رہے ہیں، اور اس طرح سے نماز پڑھیں جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھایا ہے. ایک اور پوائنٹ میں یہاں پر کہنا چاہ رہی تھی کہ دیکھیں، اگر ایک مسلمان ڈرنک کرتا ہے، چوری کرتا ہے، فورنیکیشن کرتا ہے، ڈرگز لیتا ہے، اسٹل بہت سارے اسکالرز یا تمام اسکالرز یہی کہتے ہیں کہ وہ ہی از اسٹل اے مسلم، ہی اسٹل اے مسلم. یہ جو کچھ بھی کر رہا ہے، جہاں تک کہ اگر اس نے توبہ کر لی، ہمیں پتہ نہیں کر لے گا، لیکن ایول ہے، بیڈ ہے، شر ہے، اور یہ مسلمان کے عمل میں آ جاتا ہے کہ اس کو یہ نہیں کرنا چاہیے، تو ہی از سنفل بٹ ہی اسٹل اے مسلم. لیکن اگر ایک مسلمان نماز نہیں پڑھتا ہے، دین اکارڈنگ ٹو سم علماء، کچھ علماء کہتے ہیں، نہیں کہتے ہیں لیکن کچھ علماء یہ کہتے ہیں کہ اس نے اسلام کی فولڈ سے وہ باہر نکل آیا. کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث کو وہ اپنے سامنے رکھتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ ایک بلیور اور ڈس بلیور کا ڈفرنس کیا ہے؟ از پریئر.
تو یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے. اگر ہم کسی کو یہ نہیں کہہ سکتے تم کافر ہو, ہم یہ نہیں کہہ سکتے تم نے نماز چھوڑی تم کافر ہو, وی کانٹ سے دیٹ, لیکن وہ نہیں بولنا چاہیے. اس کو یہ کہہ سکتے ہیں کہ نماز پڑھو پلیز, اٹ از ویری امپورٹنٹ, اٹس این ایکٹ وچ کین ٹیک یو آؤٹ آف دا فولڈ آف اسلام. تو اللہ تعالیٰ سورہ المدثر میں ہمیں بتاتے ہیں, سورہ نمبر مدثر, مجھے سورہ نمبر یاد نہیں ہے لیکن آیا نمبر 42 and 43, سورہ مدثر آیا نمبر 42-43, اس میں جب اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جب جنت کے لوگوں سے پوچھا, جنت کے لوگ جب جہنم کے لوگوں سے پوچھیں گے, دیکھیں وہاں پر ہماری کنورسیشن ہو رہی ہوگی, جب جنت کے لوگ جہنم کے لوگوں سے پوچھیں گے کہ آپ جہنم میں کیوں چلے گئے, آپ کیوں جہنم میں داخل ہو گئے, جہنم کے لوگ ریپلائی کریں گے, قرآن میں ہے, ہم نماز نہیں پڑھتے تھے, ہم نماز نہیں پڑھتے تھے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے جس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ on the day of judgment, قیامت کے دن, the first thing that will be asked will be the prayer. اور اگر آپ کی صلاح آرڈر میں ہے then everything will be in order, لیکن اگر آپ کی صلاح آرڈر میں نہیں ہے then everything else will be in disorder. اب میرے اور آپ کے پاس کیا ایکسکیوز ہے, یا ہماری فیملی ہمارے فرینڈس کے پاس کیا ایکسکیوز ہے کہ ہم نماز نہ پڑھیں. ہر چیز کے لیے ہم ٹائم نکال لیتے ہیں, ہر چیز کے لیے نکال لیتے ہیں, yet when it comes to prayer ہم کہتے ہیں ٹائم نہیں ہے, یا ہمارے پاس کوئی لیم سی ایکسکیوز ہم بنا لیتے ہیں. کوئی لوگ کیا کہتے ہیں, میں اتنی گناہ گار ہوں, میں یہ بھی گناہ کرتی ہوں وہ بھی گناہ کرتی ہوں, جب تک میں وہ گناہ کرنا چھوڑ نہیں دوں میں کیسے نماز پڑھوں, I will be a hypocrite, کہ میں ایک طرف گناہ بھی کرتی ہوں ایک طرف نماز بھی پڑھتی ہوں. کوئی لوگ کیا کہتے ہیں, وہی اپنے اوپر ڈالتے ہیں. کوئی لوگ کیا کہتے ہیں, میں نے دیکھا ہے لوگ نماز پڑھتے ہیں, وہ لوگ جھوٹ بھی بولتے ہیں اور ڈرنک بھی کرتے ہیں اور جوا بھی کھیلتے ہیں اور ربا بھی لیتے ہیں اور وہ نماز بھی پڑھتے ہیں, مجھے ان کی طرح نہیں ہونا ہے. بھئی کون کہہ رہا ہے کہ آپ ان کی طرح ہو؟ ہمیں بس یہ انڈرسٹینڈ کرنا ہے کہ نماز ہماری اللہ کے ساتھ ریلیشن شپ ہے. وی نیڈ ٹو اسٹرینتھن دیٹ ریلیشن شپ. پہلے اسٹیبلش کرو پھر اسٹرینتھن کرو. اور کس طرح کر سکتے ہیں, تھرو دی اسٹیبلشمنٹ آف دا پریئر. نماز کے اندر جو آپ کو سکون ملے گا, نماز میں جو آپ ڈائریکٹلی اللہ سے بات کریں گے, جو دعا کریں گے, nothing like that. تو اللہ تعالیٰ ہمیں ان لوگوں میں سے بنا دے who are regular in their prayer and we pray with خشوع and خضوع. خشوع خضوع تو ہماری مسنگ ہے ہماری نمازوں میں سے. نماز شروع کرتے ہیں کچھ اور ہی سوچ رہے ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہماری نمازوں, ہماری ٹوٹی پھوٹی عبادات کو قبول کر لے, آمین. پھر آیا نمبر 44, آیا نمبر 44 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں أَتَأْمُرُونَ النَّاسَ بِالْبِرِّ وَتَنْسَوْنَ أَنفُسَكُمْ وَأَنْتُمْ تَتْلُونَ الْكِتَابَ أَفَلَا تَعْقِلُونَ. اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں أَتَأْمُرُونَ, it is like اس کے روٹ لیٹرز ہیں حمزہ میم را, امرا, امرا یامرو امرن, امرا یامرو امرن. یعنی آپ کو امر, آپ کو پتہ ہے نا, فعل الامر بھی ہم پڑھ چکے ہیں. امر مطلب کسی کو کمانڈ کرنا, کسی کو حکم دینا, اور امرن کا مطلب امر, یہ ہم اردو میں بھی یوز کرتے ہیں امر. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں اتأمرون, کیا ڈو یو آرڈر, ڈو یو کمانڈ, کیا آپ حکم دیتے ہیں, کیا تم حکم دیتے ہو. اللہ تعالیٰ پوچھ رہے ہیں. الناسا, نون واو سین روٹ لیٹرز ہیں, the people, الناس یعنی the people, لوگوں کو, کیا آپ لوگوں کو حکم دیتے ہو. بالبر, بی, بالبر, بی یعنی ٹو گڈنس, بر با را را, با را را. جب قاعدہ پڑھاتے اس میں با را را تین آتا ہے, میرے دماغ میں وہ آ جاتا ہے قاعدہ پڑھانے کا. تو بالبر یعنی ٹو گڈنس, ٹو رائچیسنس آپ کہہ لینا, نیکی کا. کیا آپ لوگوں کو حکم دیتے ہو نیکی کا. یہ کوشچن ہے, اللہ تعالیٰ پوچھ رہے ہیں. وَتَنْسَوْنَ, تنسونا اس کے روٹ لیٹرز ہیں نون سین یا. نسیا ینسا نسیانن, نسیا ینسا نسیانن, یعنی کیا آپ لوگوں کو حکم دیتے ہیں نیکی کا, اچھائی کا. اینڈ یو فارگیٹ, تنسونا یو فارگیٹ, نسیہ کا مطلب بھولنا ہے, تو یو فارگیٹ تم خود بھول جاتے ہو. انفسکم, وتنسون انفسکم, انفسکم مطلب یور سیلفس. تو اب پورا سینٹینس یہ تنسون انفسکم, کیا تم خود بھول جاتے ہو. انفسن آپ کو پتہ ہے نفس سے آتا ہے, نون فاسین, یور سیلفس, اپنے آپ کو, اپنے آپ کو کیا بھول جاتے ہو. دوسروں کو نصیحت خود میاں فضیحت. تو یہ آپ یہ ہے کہ آپ انتم و انتم وائل یو, جبکہ تم تتلون الکتاب. تتلون الکتاب کا کیا مطلب ہے. تتلو تا لام واو, جو ہم کہتے ہیں نا تلاوت, تلا یتلو, تلا یتلو تلاوتن,
तला यतलू तिलावतुन, यानी जब आप रिसाइट करते हैं, यू रिसाइट, वाइल यू रिसाइट, व अंतुम ततलून यानी वाइल यू रिसाइट, जबकि तुम तिलावत करते हो अल किताब, किताब की, काफ्ताबा द बुक, किताब की, एक खास किताब के बारे में है, जब उस किताब की तुम तिलावत करते हो, अल्लाह की किताब की, तुम दूसरों को नसीहत करते हो और खुद भूल जाते हो। अफला ताकिलून, अफला 3 वर्ड्स हैं, अ मतलब क्वेश्चन मार्क, और फ मतलब देन, और ला मतलब नॉट। तो अब क्वेश्चन मार्क के बदले आप अगर सेंटेंस बनाएंगे तो आप बोलेंगे विल, देन विल नॉट, देन विल नॉट, क्या पस नहीं, क्या पस नहीं, ताकिलून, देन विल नॉट, क्या पस नहीं, ताकिलून। ताकिलून का मतलब है, इसके रूट लेटर्स है आइन काफ लाम, जो हम उर्दू में भी यूज करते हैं, अकल, अकला याकिलु अकलन, अकला याकिलु अकलन, ठीक है। उसका मतलब ये ताकिलून यानी क्या तुम इंटेलेक्ट नहीं यूज करते हो, रीजनिंग यूज नहीं करते हो, यू यूज इंटेलेक्ट, तो अफला ताकिलून, देन विल नॉट यू यूज इंटेलेक्ट, यू यूज रीजन, अक्ल से काम नहीं लेते हो, तुम अक्ल इस्तेमाल करोगे। क्वेश्चन है अल्लाह से, अफला तो क्या तुम, क्या पस नहीं तुम अक्ल इस्तेमाल करोगे, तुम अक्ल रखते हो, एक तरह से क्वेश्चन है। अगर तुम खुद अक्ल रखते हो तो तुम दूसरों को नसीहत कर रहे हो और खुद भूल जा रहे हो। एक सिंपल आंसर ये है इसका। इसका ग्रामर है अतमुरू नन्नासा, अता अ इज हमजा इस्तिफामिया, इट्स अ क्वेश्चन मार्क, तमुरूना फेल मुदारे, सेकेंड पर्सन मैस्कुलिन प्लूरल, और फाइल भी है बिकॉज कमांड कर रहे हैं, कोई फाइल भी है, अन्नास बिकॉज देयर वाज अ फाइल, अन्नास बिकम्स अ मफूल बिही, सो इट इज इसम मंसूब, मैस्कुलिन प्लूरल नाउन, बिल बिर, बी इज हर्फ जर, एंड बिर इज ism majroor because of the b, masculine definite noun, so bil birri is jar wa majroor, and then tansawna wa tansawna, wow is wawul atf, and tansawna is fi'l mudari, second person masculine plural, again fa'il because koi bhulne ka action ho raha hai, anfusakum, anfusakum is ism mansoob, it is maf'ul bihi kyunki fa'il tha, us fa'il ke sath yourselves aap bhul rahe hain। फेमिनिन आपको पता है ना, नफ्स इज फेमिनिन, या अय्युहन नफ्सुल मुतमइन्ना, ठीक है ना। तो अनफुसकुम इज अनफुसा इज फेमिनिन प्लूरल नाउन, और कुम इज दमीर मुत्तसिल सेकंड पर्सन मैस्कुलिन प्लूरल, एंड इट्स मुदाफ प्लस मुदाफ इलैह, अनफुसकुम। Wa antum, again the wow here is waw al haliya, and the antum is damir munfasil, second person masculine plural. Tatluna is fi'l mudare, second person masculine plural fa'il. Al kitab is ism mansub because it is maf'ul bihi, masculine singular definite noun. Afala, is hamza istifhamia with a question mark, ठीक है ना, and fa is faul zaida, फाउल ज़ाइदा, और मतलब ये पस बोले आप इसको या जो भी इट इज, इसके बीच में अ ला के बदले अफला, क्या पस नहीं तुम, इस तरह करते हैं ना। हरफ नफी है, ला हरफ नफी नेगेटिव, एंड ताकिलून इस फेल मुदारे सेकंड पर्सन मैस्कुलिन प्लूरल फाइल। तो तफसीर इसकी क्या है, अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, अल्लाह ताला इज सेइंग व्हाट इज इट, how is it that you enjoin others, अल्लाह ताला पूछ रहे हैं सवाल कि कैसे हो सकता है कि तुम दूसरों को एंजॉइन करते हो, टू फॉलो द राइट वे, हक को आप फॉलो करो, उसकी इत्तबा करो, बट यू फॉरगेट इट योरसेल्फ, दो although you read the books, जबकि आप किताब पढ़ते हो, while you read the, दो भी कह सकते हैं वहां पर, although भी कह सकते हैं जहां पर while दिखाया था वह के लिए। have you no sense at all, ये अल्लाह ताला कह रहे हैं, have you no sense at all। अल्लाह ताला क्या वर्ड यूज करें, अभी मैंने आपको बताया ताकिलून, ताकिलून के रूट वर्ड्स आपको बताया कि सेम रूट वर्ड्स हैं जो अकल के हैं, अकल आइन काफ लाम, इट मींस इंटेलेक्ट या रीजनिंग। इसके मतलब ये कि अगर आप रीजनिंग यूज करते हैं, अगर आप अक्ल यूज करते हैं, अगर आप अक्लमंद हैं, तो इसका मतलब ये होना चाहिए कि आपको ट्रूथ को फॉलो करना चाहिए और आपकी जजमेंट जो है वो सही होनी चाहिए। अगर आप अकल यूज करें तो जजमेंट आपकी सही होनी चाहिए, उसमें आपकी इमोशंस नहीं आने चाहिए, उसमें आपका फॉल्स प्राइड नहीं आना चाहिए कि आप दूसरों को बोल रहे हैं और खुद अमल नहीं कर रहे हैं। यानी मेरी तो प्राइड आ गई ना बीच में कि मैं दूसरों को बोल रही हूँ लेकिन मैं खुद अमल नहीं कर रही हूँ, बट इसमें क्या, कोई बात नहीं, दूसरों को बोल सकती हूँ। ये बहुत स्कैरी आयत है, याद रखिए, एंड स्पेशली मेरे और आपके लिए। वी आर पीपल ऑफ नॉलेज, वी आर टीचिंग एंड लर्निंग,
اگر ہم نالج کے لوگ ہیں تو اللہ تعالیٰ ہمیں بہت اسٹرکٹلی کہہ رہے ہیں, پیپل آف نالج, پیپل لائک یو اینڈ می, ڈونٹ یو انڈرسٹینڈ واٹ آر یو ڈوئنگ. آپ دوسروں کو کہہ رہے ہیں قرآن اور سننا کو فالو کرو, اور آپ خود فالو نہیں کر رہے ہیں. ہم یہ کہتے ہیں نا دوسروں کو بولنے میں کیا حرج ہے, ہم پرفیکٹ کبھی بھی نہیں ہوں گے, اوکے, نو بڈی از گوئنگ ٹو بی پرفیکٹ, بٹ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم دوسروں کو بولیں اور خود نہ کریں. بھائی ہم تو پرفیکٹ نہیں ہو سکتے, یہ بھی بہانہ نہیں, اور ہم یہ بھی نہیں کہہ سکتے بھائی ہم تو پرفیکٹ ہیں, ہمیں تو کچھ کرنے کی ضرورت ہے. دونوں ایکسٹریمز نہیں, ہم سب ویک ہیں, ہم سکھا رہے ہیں, ہم سیکھ رہے ہیں, ہم اس کیٹیگری میں. ہم قرآن جب سیکھ رہے ہیں, ہم دوسروں کو بول رہے ہیں کمانڈمنٹس کے لیے, تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اس کو فالو کرنے کی پوری کوشش کریں. May Allah make us from those who learn the Quran and also act upon it, who learn and teach the Quran. دونوں ہم کریں. اگر ہم سیکھ رہے ہیں تو پھر ہم سکھائیں بھی انشاءاللہ, اور ہم عمل بھی کریں. صرف سیکھنے سکھانے سے کچھ نہیں ہوتا ہے. آیہ نمبر 45, وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ. Again, it's a very, very profound ayah. وَاسْتَعِينُوا. Again, وہی اس کے نہیں, ہم نے پہلے نہیں کیا شاید. وَاسْتَعِينُوا is to seek help. عین واو نون ہم نے کیا تھا نا, ایاک نعبد و ایاک نستعین, آف کورس کیا تھا. عین واو نون اس کے روٹ لیٹرز ہیں. استعانہ, یستعینو, استعانتن, استعانہ, یستعینو, استعانتن. یہ کون سا فارم ہے؟ اس سے جو سٹارٹ ہوتا ہے فارم 10. یاد رکھیے جنہوں نے فارمز پڑھے ان کو تھوڑا فارمز بھی یاد ہونا چاہیے. آپ کو بنانے کی ضرورت نہیں, لیکن آپ کو پتا ہونا چاہیے جب استعینو, asking for something is form 10. تو اللہ تعالیٰ حکم دے رہے ہیں, اللہ is commanding and you seek help, اور آپ مدد مانگے اور آپ مدد طلب کریں. ٹھیک ہے نا. بالصبر, with patience. صبر, صبر is صبر, with patience. اور اردو میں کیا کہیں گے؟ صبر کے ذریعے آپ اللہ سے مدد مانگے. ابھی اللہ کا لفظ نہیں آیا, ابھی صرف یہی ہے کہ آپ مدد مانگیں, آپ مدد طلب کریں. کس چیز سے؟ صبر کے ساتھ یا صبر کے ذریعے. والصلاۃ, اینڈ with prayer, اور نماز کے ساتھ. آپ کو جب کوئی تکلیف آتی ہے تو آپ صبر اور نماز دو چیزوں کو, اور دعا, اس میں صلاح میں دعا بھی آ جاتی ہے, جب آپ نماز پڑھتے ہیں آٹومیٹیکلی دعا ساتھ آ جاتی ہے. تو آپ ان دو چیزوں سے اللہ سے مدد مانگے. ہاتھ پاؤں پھلائیں, آپ پھول جاتے ہیں ہمارے, وہ نہ کریں, اللہ سے مدد مانگے. وَإِنَّ, اینڈ انڈیڈ, اور بے شک, اور یقیناً, انہا, ہاں مطلب اٹ از, کیا چیز ہے وہ, کیا چیز ہے؟ نماز اور صلاح دونوں کے بارے میں. اینڈ انڈیڈ, آپ اردو انگلش میں لکھ لیں, اینڈ انڈیڈ یا سرٹنلی اٹ از, ہاں کا مطلب ہے اٹ از, کیا چیز, اور بے شک وہ, یا یقیناً وہ, یہ وہ جو ہے یا اٹ از جو ہے, بے ہاں کا مطلب ہے. لکبیرتن, ل از شورلی, ڈیفینیٹلی, سرٹنلی, یعنی بے شک, کیا چیز ہے؟ لکبیرتن, اٹ از شورلی ڈیفیکلٹ. کبیر کا مطلب ہے بڑا, it is huge, it is, اس کو ہم یہ بھی کہ صرف بڑا نہیں ہوتا, اس کا مطلب کبیر کا مطلب یہ بھی ہے, it is difficult, it is heavy, it is weighty, یعنی یہ بوجھل بھی ہے ہمارے اوپر, ثقیل ہے, جس طرح ہم کہتے ہیں ثقیل, اور بھاری بھی ہے. بھاری اور بوجھل ایک ہی چیز ہے, ثقیل بھی وہی چیز ہے, اور بہت بھاری بھی ہے. لکبیرتن, اس کے روٹ لیٹرز وہی ہیں جو کبیر کے ہوتے ہیں, کاف با را, کاف با را, یعنی بڑا. یہ بہت بڑی چیز ہے, یہ بہت مشکل ہے, یہ بہت ڈیفیکلٹ ہے. کیا چیز؟ دونوں چیزیں, نماز بھی اور صبر بھی. اللہ علی الخاشعین, اللہ ایکسپٹ, سوائے, علی یعنی اوپر, آن, اپون, فار, تینوں لکھ لیں, اپون, آن, فار, علی. اور اردو میں آپ لکھیں اوپر, پر بھی ہے, اوپر بھی ہے, اور کے لیے بھی ہے, کیونکہ یہاں پر آ رہا ہے کے لیے. اللہ کے ساتھ جب آپ سینٹینس بنائیں گے تو آپ کہیں گے ایکسپٹ خاشعین کے لیے. اور خاشعین کون ہے؟ جو ہمبل ہیں, جو فیئرفل ہیں. جو ہمبل ہوتے ہیں وہ اللہ سے ڈرتے بھی ہیں, عاجزی بھی رکھتے ہیں, عاجزی کرنے والے بھی ہیں, اور وہ پھر اللہ سے ڈرنے والے بھی ہیں. ٹھیک ہے نا. عاجزی کرنے والوں کے لیے, اللہ سے ڈرنے والوں کے لیے, ایکسپٹ ان لوگوں کے لیے, باقی لوگوں کے اوپر نماز اور صبر جو ہے دونوں بھاری ہیں, دونوں مشکل ہیں. خاشعین کے روٹ لیٹرز ہیں خا, شین, عین, خا, شین, عین. اوکے, تو خشوع کرنے والے اور عاجزی کرنے والوں کے لیے اور اللہ سے ڈرنے والوں کے لیے نماز اور صبر آسان ہے, باقیوں کے لیے مشکل ہے. اس کے گرامر میں آ جاتے وَاسْتَعِینُوا, اگین و از واو العطف, and استعینو جو ہے it is فعل الامر, second person masculine plural فاعل. بالصبر, B is حرف جر, and صبر is اسم مجرور because of the B,
masculine noun, and jarwa majroor because of the B, it's harf jar, so the sabr has to be majroor. Was salati wawul atf ism majroor and it's feminine definite noun. Wa innaha, wa is wawul atf, inna is harf nasab, जो inna indeed harf nasab, accusative noun, ठीक है ना, और accusative particle, it's a particle, accusative particle inna, and then ha, तीन words हो गए ना, wa inna ha is the dhamir muttasil, third person feminine singular ऑब्जेक्ट प्रोनाउन, और इस्मो इन्ना भी है, जब इन्ना आ गया तो इन्ना के साथ इस्मो इन्ना भी है, ठीक है ना। हाँ, लकबीरतुन, लाम जो है ये एम्फेटिक लाम है यहाँ पर, यानी श्योरली, लाम ताकीद है, जिसको उर्दू में कहते हैं ताकीद और अरबिक में कहते हैं तौकीद। लाम ताकीद एम्फेटिक लाम, प्लस कबीरतुन इज इसम मरफू, feminine singular indefinite noun, it is also खबरो इन्ना, क्योंकि इन्ना जब आपने किया तो इसमो इन्ना आया, यहाँ खबरो इन्ना आ गया, ठीक है। इल्ला, इल्ला is the particle of exception, हरफे हसर भी इसको कहते हैं, रिस्ट्रिक्शन पार्टिकल कहते हैं, इल्ला यानी एक्सेप्ट, रिस्ट्रिक्ट हो गया। अलल खाशिईन, अला is harf jar and खाशिईन, अल खाशिईन is ism majroor, because of the अला it becomes majroor, masculine plural फाइल, यानी ये जो खाशिईन है ये एक्सेप्शन है, this is the exception, ठीक है, याद रखें, this is the also called the exception, al khashin is the exception, not grammatical term लेकिन the exception, because illa al khashin, इनके अलावा बाकियों के लिए मुश्किल है। तफसीर, अल्लाह सुब्हाना ताला हमको कह रहे इस्ताइनो, इस्ताइनो का मतलब क्या है, मैंने आपको बताया हेल्प लेना, किसी से मदद मांगना, तो अल्लाह ताला हमें हुक्म दे रहे हैं कि आप मदद मांगो। किस चीज से मदद मांगो, ये स्पेशल टाइप ऑफ हेल्प है, ये ऐसी मदद नहीं है कि मैं आपसे कह रही हूँ प्लीज जरा आप मुझे हेल्प कर दें ये करने में, आप मुझे कह रही प्लीज जरा हेल्प कर दें, दोज आर रेगुलर हेल्प्स, आप मेरी ये मदद कर दे, इंसान इंसान के जो काम आता है ना, दोज आर रेगुलर, ठीक है ना, आप नॉर्मल हेल्प मांग रहे हैं, इसमें कोई स्पेशल चीज नहीं है, इसमें आम हेल्प है। लेकिन जब हम कोई चीज करने की कोशिश कर रहे होते हैं, एंड वी ट्राई आवर बेस्ट, और हम वी पुट इन आवर बेस्ट एफर्ट आल्सो, सब कुछ कर रहे हैं, लेकिन समहाउ वो कंप्लीट ही नहीं हो रहा है, तो हम क्या करते हैं, अल्लाह से मदद मांगते हैं, पहले से ही अल्लाह से मदद मांग के स्टार्ट करते हैं, बिस्मिल्लाह करके स्टार्ट करते हैं, अल्लाह से दुआ करके स्टार्ट करते हैं, लेकिन फिर भी वो काम नहीं हो रहा है, तो मैं और आप एक दूसरे की मदद उसमें नहीं कर पाएंगे, अल्लाह से ही मदद मांगना है, वो रियल हेल्प होगा, वो अल्लाह से मदद मांगेंगे। लेकिन जब मदद मांगने के लिए अल्लाह ताला बता रहे हैं दो चीजें चाहिए, यू नीड टू इंग्रेडिएंट्स, we must qualify for his help, and how do we qualify for his help, अल्लाह ताला बनो इसराइल को कह रहे हैं और उनके थ्रू हमें भी कह रहे हैं कि जब आपको अल्लाह से मदद मांगनी है तो दो चीजें चाहिए, one is सबर and the other is सलाह, सबर एंड सलाह, याद रखें। पेशेंस, आपको पता है कि और चीजों भी हमने पढ़ा, सबर एंड ग्रेटिट्यूड भी है, लेकिन इस वक्त हम मदद मांग रहे हैं तो हम अल्लाह से सबर और सलाह के थ्रू मांगेंगे। और सबर का सिर्फ मतलब नहीं, ये नहीं है कि बस पेशेंस, इट इंक्लूड्स परसिस्टेंस, जब किसी चीज में आप परसिस्ट करेंगे, परसिवरेंस आ जाएगी, आप इंड्योर करेंगे, उस सबर में आपके ऊपर मुश्किलात आएंगी, आप उसको भी बर्दाश्त करेंगे, सिर्फ छोटी मोटी बर्दाश्त नहीं है, छोटा मोटा सबर नहीं है, और परसिस्ट करते रहेंगे, आप जो चीज कर रहे हैं उसमें करते रहेंगे और डिसिप्लिन से करेंगे, ये नहीं कि उसमें गलत काम शुरू कर दें, भाई हम सबर कर रहे हैं लेकिन अब हमसे हो नहीं रहा है, अब हम गलत काम कर लेंगे, नहीं, डिसिप्लिन होना चाहिए, सेल्फ कंट्रोल होनी चाहिए, अपनी कमिटमेंट होनी चाहिए कि भाई हम उलुल अज़्मी होनी चाहिए, एंड डिटर्मिनेशन, कुव्वत इरादी भी अपनी होनी चाहिए कि हमने ये करना ही करना है। जो हम कहते हैं ना, हम कहते हैं विल पावर चाहिए, तो विल पावर अल्लाह ही देता है और अल्लाह में कोशिश करनी है और अल्लाह मदद करेगा, तो सबर के लिए ये सब चीजें हैं। तो इन अदर वर्ड्स मैं ये कहूंगी कि अगर हमने सबर करना है, हमें पता है कि डिफिकल्टीज हमें मिलेंगी ही मिलेंगी, और स्पेशली अगर हम सीधे रास्ते पे चल रहे हैं, अगर हम राइचियस वे को इख्तियार कर रहे हैं, तो फिर हमें डिफिकल्टीज अपनी जिंदगी में आएंगी, ठीक है ना, और उसके लिए सबर और सलाह हमको हेल्प करेंगी टू रिमूव दोस डिफिकल्टीज, इसलिए अल्लाह कह रहे हैं उसका हेल्प लो, लेकिन हेल्प लेके मांगना किससे है, अल्लाह से मांगना है। तो जब हम सबर और सलाह से काम लेंगे तो हमें उस आजमाइश में से, उस डिफिकल्टी में से गुजरना आसान हो जाएगा इंशाल्लाह। तो हमें अपने अंदर क्या सीख रहे हैं, हमें दो क्वालिटी जरूर डेवलप करनी है, एक सबर की, डिटर्मिनेशन सबर की, कि सबर के साथ, पेशेंस के साथ और अच्छी तरह से परसिवरेंस के साथ, हमने उलुल अज़्मी के साथ, कुव्वत इरादी के साथ हमने वो काम को करते रहना है और सही काम करना है, गलत काम नहीं करना है। और दूसरा ये सीखना है कि हमने नमाज को नहीं छोड़ना है। बाज़ लोग कहते हैं इतने डिप्रेस्ड है, नमाज पढ़ने को दिल नहीं चाहता है, इतने परेशान है, भाई जब इतनी परेशानी है नमाज पढ़ो ना, तो इंशाअल्लाह ताला जब हमारे पास सबर भी होगी, हम सलाह भी कायम करेंगे, तो हम क्वालिफाइड हो जाएंगे, अल्लाह ताला हमें हेल्प करेंगे इंशाल्लाह। बट
یاد رکھیں وارننگ بھی ساتھ ہے. اگر ہم صلاح میں ریگولر نہیں ہیں, ہم پیشنٹ نہیں ہیں, ہم الٹے سیدھے کام کریں, ڈسپلن نہیں ہیں اور پرسیورنس کو بھی چھوڑ کے بیٹھ گئے, مایوس ہو کے, تو ہماری وہ بیسک ریکوائرمنٹس ہی پوری نہیں ہوں گی جو ہم اللہ سے ہیلپ مانگ سکیں. میں اللہ میک اس فرام دوز جو کہ پیشنٹ بھی ہیں اور پریئر کو اسٹیبلش بھی کرتے ہیں. آمین. آیا نمبر 46. الذین یظنون انہم ملاقو ربہم وانہم الیہ راجعون. الذین, دوز ہو, وہ لوگ جو یا وہ جو جس طرح آپ کو پسند ہے. الذین, دوز ہو, وہ جو یا وہ لوگ جو, یظنون, ظن اس کے روٹ لیٹرز ہیں زوئے, نون, نون جو ہم عربک کہتے ہیں ضا, ضا اردو میں زوئے کہتے ہیں, ٹھیک ہے, ضا نون نون, ضا نون نون. اس کا ورڈ کیا, ظن پاسٹ ٹینس, یظن مضارع, ظنن, ظن جو ہم کہتے ہیں ظن, ظن از مصدر, ٹھیک ہے نا. ظن کیا چیز ہے یہ آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ ایک دن میں نے آپ کو بتایا, میں آپ کو اپوزٹس کے میننگز بتاؤں گی کہ ظن is one of those words. ابھی تھوڑا سا بتا دیتی ہوں, مجھے رہا نہیں جاتا ہے کیا کروں. ظن is one of those words جس کی opposite meanings ہے. ظن کا مطلب یہ بھی ہے گمان کرنا, ازیوم کرنا, کنجیکچر کرنا, اور ظن کا یہ مطلب بھی ہے کہ you have certainty, you are convinced. دونوں چیزیں آپ دیکھیں, ایک ہے گمان ہے, شک ہے, آپ کو ازیوم کر رہے ہیں, اور دوسرے ہی کنونسڈ ہے. تو یہاں پر کیا لفظ یا ظنون, اس میں گمان نہیں کر رہے ہیں, اس میں اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ آپ کنونسڈ ہیں. یعنی یظنون, they are convinced, they are certain, وہ یقین رکھتے ہیں, ان کو یقین ہے. انہم, that they, انہ means that, hum means they, کہ وہ, that they, کہ وہ, ملاقو, ملاقو کے روٹ لیٹرز ہیں لام قاف یا, لقیہ یعنی اس میں آپ ملاقات, will meet, ملاقو یعنی ایکچولی یہ تھا ملاقونا, ملاقونا تھا, اور پھر آپ کو پتہ ہے اس میں آپ محذوف ہو جاتے ہیں جب آپ ملاتے ہیں اس کو, ملاقو ربہم, they will meet, ملاقات کرنے والے ہیں, ملاقات کریں گے, ربہم, ربابا, their رب, اپنے رب سے, ان کے رب سے. ان کے رب ہوتا ہے, لیکن جب آپ اس کو ٹرانسلیٹ کرتے ہیں نارملی آپ جب سینٹینس بناتے ہیں تو ان کے رب سے بھی کہہ سکتے ہیں, غلط نہیں ہے, صحیح ہے بالکل. the word is ربہم, ربہم, ان کے رب سے. لیکن جب آپ اس کو کہنا چاہیں الگ الگ, ربہم یا ربہم, تو اس کا مطلب ان کے رب سے, ٹھیک ہے نا. تو کیا مطلب ہو گیا, یظنون, وہ یقین رکھتے ہیں کہ وہ ملاقات کریں گے اپنے رب سے, ٹھیک ہے نا. and they are convinced, they are certain that they will meet their رب. وَإِنَّهُمْ, and that they, وَأَنَّهُمْ, وَأَنَّ, and that they, وَأَنَّ, and that ہم, they تین ورڈز ہیں, وَإِنَّهُمْ, and that they, اور یہ کہ وہ, الیہ, الا پلس ہی, to him یعنی اس کی طرف, راجعون, they will return, را جیم عین, رجع یرجع آپ پڑھ چکے ہیں, راجعون, they will return, وہ لوٹنے والے ہیں, راجعون وہ لوٹیں گے یا لوٹنے والے ہیں. گرامر کو دیکھ لیتے ہیں. الذین اسم موصول میسکولن پلورل, یظنون فعل مضارع تھرڈ پرسن میسکولن پلورل فاعل, انہم, ان از حرف نصب, ہم از ضمیر متصل میسکولن پلورل تھرڈ پرسن, اور آبجیکٹ پروناؤن بھی ہے, اور پھر اسم انہ بھی ہے, انہم, انہ از انہ, اور اسم کے بعد جو ہم ہے, سوری انہ کے بعد جو ہم ہے وہ اسم انہ ہے. ملاقو, ملاقو از اسم مرفوع, ملاقون آپ کو بتایا نا, ملاقو ہے یہ اسم مرفوع بن جاتا ہے, اور میسکولن ہے, پلورل ہے, اور تھرڈ پرسن ہے, اور کیا ہے, خبر و انہ بھی ہے, خبر و انہ بھی ہے, کیونکہ انہم ملاقو, وہ انہم جو اسم و انہ تھا, ملاقو خبر و انہ ہے. اور پھر یہ مضاف بھی ہے. مضاف کس کے لیے, ربہم, رب کے لیے مضاف ہے یہ. ربہم, رب is مضاف الیہ, اس اسم مجرور, and then him is ضمیر متصل, again third person masculine plural and possessive noun, again this is مضاف الیہ. ربہم, ربی, ملاقو رب ایک مضاف مضاف الیہ, ربہم ایک اور مضاف مضاف الیہ ہے, ٹھیک ہے, دو مضاف الیہ آگئے. وَأَنَّهُمْ, و is واو العطف, and أَنَّهُمْ, أَنَّ is حرف نصب, and hum is again ضمیر متصل, same thing, third person masculine plural, object pronoun, اسم انہ, الیہ, الا is حرف جر,
and then he is damir muttasil for masculine singular object pronoun. Again ilayhi, ila harf jar है तो ये जार व मजरूर है. और राजिऊन जो है, राजिऊन इसम मरफू है, masculine plural फाइल है, और जहां चूंकि अभी इन्ना आया था तो राजिऊन खबर इन्ना भी है. ठीक है. तफसीर ऑफ आया नंबर 46. In this ayah, Allah subhanahu wa ta'ala is telling us कि खाशिईन कौन है. Who are the खाशिईन? खाशिईन कौन लोग होते हैं? आपने अभी पढ़ा था ना खाशिईन. खाशिईन के लिए क्या था? अल्लाह ताला ने बताया कि उनके लिए सब्र और सलाह मुश्किल नहीं होती है. बाकी लोगों के लिए मुश्किल है, लेकिन खाशिईन के लिए मुश्किल नहीं है. अब खाशिईन हैं कौन? They are the truly humble and fearful people, जो अपने रब से, जिनमें आजिज़ी है, इनकिसारी है, और वो अपने रब से डरते हैं, वो अपने रब से खौफज़दा होते हैं. वही लोग आजिज़ी कर सकते हैं. अगर हम अपने रब से नहीं डरेंगे, हम में आजिज़ी नहीं आएगी. हम अल्लाह का खौफ नहीं करेंगे तो हम में आजिज़ी नहीं आएगी. आजिज़ी नहीं आएगी तो हम खाशिईन कैसे बनेंगे? तो इसीलिए हमारे वो लोग हैं खाशिईन जिनको who are certain, जो कन्विंस्ड है, जिनको यकीन है, जिनको सर्टेनिटी है, जिनको एब्सोल्युटली दे हैव नो डाउट व्हाटसोएवर कि देयर इज एन आखिरा, देयर इज एन आखिरा आफ्टर, इन द आफ्टर लाइफ. एक आफ्टर लाइफ है और जिसमें हमें रिसरेक्ट किया जाएगा, हमें दोबारा उठाया जाएगा और हम अपने रब से मुलाकात करेंगे. ठीक है ना. मुलाक़ू रब्बिहिम, अपने रब से मुलाकात करेंगे. अगर हम आया नंबर 45 और 46 को दोनों को मिला के देखते हैं तो अल्लाह ताला हमसे ये कह रहे हैं कि देयर इज नो डाउट कि नमाज और सब्र दोनों बहुत बड़ी चीजें हैं, मुश्किल चीजें हैं, डिफिकल्ट हैं, लेकिन किन लोगों के लिए? जो अल्लाह से डरते नहीं है, जो आजिज़ी नहीं करते हैं, जो आखिरा में बिलीव नहीं करते हैं. सब कुछ आ गया ना इकट्ठे. लेकिन जो लोग आखिरा में बिलीव करते हैं वो फेयरफुल भी होते हैं, हम्बल भी होते हैं, और वो क्या करते हैं? उनके लिए इट बिकम्स अ जॉयफुल ड्यूटी. आप देखिए, आप महसूस करेंगी खुद ही कि जब आप नमाज पढ़ते हैं आपको कितना अच्छा फील होता है. हमें लगता है कि हमारे ऊपर अल्लाह ताला ने इतना बड़ा एहसान किया. आप सोचेंगे 50 प्रेयर्स होते तो क्या होता? पहले 50 प्रेयर्स थे ना. जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज पे गए तो 50 प्रेयर्स मिली ना उनको. वापस आए, वापस गए, फाइनली जाके 5 हुई. ये 5 भी मूसा अलैहि सलाम ने उनसे कहा कि ये आपकी कौम पढ़ेगी नहीं. एंड ही वाज राइट. हमारी कौम 5 नमाजें भी नहीं पढ़ सकती है. कोई कहता है भाई मैं फजर पढ़ लेता हूँ, कोई कहता है मैं इशा पढ़ लेती हूँ, कोई कहता है मैं कंबाइन कर लेती हूँ. मतलब कि आई डोंट नो, 5 नमाजें पढ़ना और 5-5 मिनट की नमाजें हैं. मैं तो ये समझती हूँ कि मेरे और आपके लिए इट्स अ जॉयफुल ड्यूटी. बहुत खुशी की बात है. विलिंगली, हैप्पीली हम लोग अल्लाह के ओबीडियंट होते हैं. हम ये बिलीव करते हैं कि जब हम नमाज पढ़ते हैं तो हमें सीधे रास्ते पे अल्लाह ताला में बेहयाई से बचाएगा. इन्ना सलाता तन्हा अनिल फहशाई वल मुनकर. और हम ये समझते हैं कि हमें ये वर्चुअस बात है, ये हमारी रिलीजियोसिटी है, हमारी पाइटी है, और हम ये अल्टीमेटली रियलाइज हम ये करते हैं कि हमने अपने रब की तरफ जाना है, उनके सामने हमने रिसरेक्ट होना है, एंड वी विल हैव द pleasure of meeting our Rabb. We will have the pleasure of meeting. अल्लाह से मुलाकात होगी. May Allah make us from those जो कि हमेशा humble रहें, fearful रहें, और we look forward to meeting our Rabb इंशाल्लाह. ठीक है. सवाल है तो सवाल कर लें इंशाल्लाह, वरना फिर मैं नेक्स्ट आया भी करा देती हूँ. ओपन कर रही हूँ सवाल के लिए. सवाल है कुछ? अगर नहीं है तो एक और आयत कर लेते हैं. आज हमने काफी पढ़ लिया माशाल्लाह. एक सवाल है, अभी आपने जो खाशिईन के बारे में कहा, जैसे अभी नमाज सब पढ़ते हैं, रोजा सब रखते हैं और शौक से और जिसकी जैसी भी अपनी वो है उस लिहाज से रखते हैं, लेकिन सम पीपल, उनके लिए बास के लिए फजर की नमाज मुश्किल होती है, बास के लिए इशा की नमाज मुश्किल होती है, बास के लिए रोजा मुश्किल होता है, राइट? तो so they are not among khashiin, or because the intention is there and they want to be among khashiin, but for whatever reason उनको मुश्किल लगता है. तो okay, I mean when Allah uses the word khashiin, it is Allah who can use this word, right? You and I cannot use this word for anybody कि हम कह सकते हैं इसको खुशू नहीं है, ये humble नहीं है, ये आजिज नहीं, because their intention is there, right? Some people are trying their best. It is the trying, it is the effort, but it doesn't mean कि effort ऐसा हो कि आपका effort पूरा आए and there is no action. There will be some action, then it's okay. And the main thing is we should keep on trying.
اگر ہم ٹرائی کر رہے ہیں, میں نے ایسے لوگوں کو دیکھا ہے جو کہتے تھے مجھ سے فجر نہیں پڑھی جاتی, میں نے دیکھا ہے وہ فجر میں بھی 4 نمازیں پڑھ لیں گے, فجر ایسے بھی دیکھا جو 3 پڑھ لیں گے اور کہیں گے بھائی عشاء اور فجر نہیں پڑھی جاتی. اس کے لیے بیسٹ تھنگ یہی ہے کہ آہستہ آہستہ آپ اپنے آپ کو کنونس کریں. ایک دفعہ آپ فجر کے لیے اٹھ جائیں, آپ ٹرائی کریں, یو ول سی کہ پورے, آپ کے لیے تو نہیں کہہ رہی ہوں, جو لوگ نہیں پڑھ سکتے ان کے لیے کہہ رہی ہوں کہ جب وہ فجر پڑھنا بعض لوگوں کے لیے کہ دے ٹیک ٹرینکولائزرز, اوکے, ان کو نیند نہیں آتی پوری رات, ان کو ڈاکٹر سے دوائیں ملی ہوئی ہیں اور وہ لوگ اس کے بغیر ان کو نیند نہیں آتی, اینڈ دے نیڈ دیٹ فجر کا ٹائم ٹو سلیپ, پوری رات ان کی نئی نیند ہوتی ہے, ان کے لیے ضروری ہے. فار دیم دیر از این ایکسکیوز. اف یو ڈونٹ ہیو این ایکسکیوز, یو ٹرائی, whoever you are talking about, they should try. کہ اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ خاشعین میں سے نہیں ہے, اس کا مطلب یہ they're trying to develop that khushu and they're trying to develop that ajzi and inkisari and the fear of Allah. If they have, اس کے ساتھ یہ ہے نا, if they know and they believe and they are trying کہ وہ اللہ سے ملاقات کریں گے اور ہم اللہ کو پلیز کرنے کے لیے یہ سب کر رہے ہیں, اللہ will accept انشاءاللہ. اور اپنی نماز میں نیگلیجنٹ نہیں ہونا ہے. اسی لیے عشاء کی نماز بھی جیسے ہم کو بچپن سے سکھائی گئی تھی, 4 سنت 4 فرض 2 سنت 2 نفل 3 وتر 2 نفل 17 رکعتیں. اتنا مشکل لگتا تھا بچپن سے, یہ 17 رکعتیں ایسے لگتا تھا پڑھ رہے ہیں, عشاء کی نماز ہی ختم نہیں ہو رہی ہے, اتنے میں تو تراویح ہو جاتی ہے. لیکن پھر جب پتہ چل گیا کہ یہ 4 سنت بیفور دا عشاء, اس کا کہیں سنت میں ذکر نہیں ہے, حدیث میں ذکر نہیں ہے, ٹھیک ہے نا, 4 سنت بیفور دا عشاء. پھر 4 فرض آف عشاء از the obligatory prayer. اگر آپ بیچ کے سنت بھی چھوڑ دیں گے تبھی بھی گناہ نہیں ملے گا. وتر پڑھ لیں, وتر is like the very stress سننا. تو اسی لیے اللہ تعالیٰ نے آسانیاں کی ہمیں. 4 فرض 3 وتر بھی اگر آپ پڑھ لیں گے نا, your نماز will be, your obligation will be done. اور اس کے لیے کوشش یہی کرنی ہے. فجر کے لیے اٹھنا مشکل ہے اور عشاء کے لیے لمبی نماز پڑھنا مشکل ہے. عشاء کے لیے جاگ تو رہی ہوتے ہیں, سبھی جاگ رہے ہوتے ہیں. there is no person on earth جس کو میں جانتی ہوں کہ وہ کہتے ہیں میں عشاء سے پہلے سو جاتا ہوں. میں یہ نہیں کہہ سکتی no person, میں جانتی ہوں 2 لوگوں کو جانتی ہوں. تو یہی ہے کہ کوشش کریں, and we cannot say کہ anybody is not from among the khashin. بس یہ یاد رکھیں, we cannot label them. May Allah make us from those and may Allah give guidance to everybody تاکہ ہم آخرت میں یقین کر کے اپنا بیسٹ ٹرائی کریں. اور کوئی سوال؟ یہ اتأمرون الناس بالبر ہے تو آپ you command people with the good righteousness. بر ہوتا ہے نا, دیکھیں ایک تو ہوتا ہے اچھائی. اب میں اور آپ کسی چیز کو اچھائی سمجھ رہے ہیں نا, لیکن اللہ کی نظر میں وہ اچھائی ہے کہ نہیں, اس لیے بر از ایکچولی رائچسنس. آپ کسی کو صرف مطلب اسی لیے نیکی کا لفظ یوز کیا, اور نیکی کا لفظ بھی ایسا ہے کہ جو اللہ تعالیٰ, بعض دفعہ ہم بہت سارے کام کرتے ہیں, ہم کہتے ہیں but I did this, یہ تو اچھا کام ہے, لیکن اللہ knows کہ ہماری نیکی کس چیز میں اور کس چیز میں نہیں. The things that we do specially for Allah, اللہ کی رضا کے لیے کرے تو that becomes righteousness, right? اور ہم وہی کام اللہ کے لیے کریں گے جس کا اللہ نے حکم دیا. اگر ہم خود سے کام کریں گے we are not sure کہ یہ نیکی ہے کہ نہیں. جیسے بہت ساری بدعتیں ہیں نا ہی, جیسے اب کہیں گے میں نے یہ 1.25 لاکھ کا ختم رکھ لیا, میں نیکی کر رہی ہوں, تو کیا اللہ نے کہا ہے کہ یہ نیکی ہے؟ کہ اللہ نے نہیں کہا ہے. کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا؟ تو اٹ کین بیکم. سو اس لیے نیکی کا لفظ یا رائچسنس کا لفظ ہے when you are aware, when you are conscious کہ اللہ نے کیا کہا ہے. ٹھیک ہے, تو نیکی کا حکم ہے رائچسنس کا. جی, اور کوئی سوال؟ ابھی ہم نیکسٹ آیت نہیں کریں گے کیونکہ ہمارے پاس اب 6 منٹ باقی ہیں, اور نیکسٹ ویسے بھی تھوڑا سا ٹاپک چینج ہو رہا ہے. تو اور کوئی سوال پلیز پوچھیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میرا یہ سوال ہے کہ آپ جیسے یہ کہہ رہی ہیں سنت 4 سنت پڑھنی عشاء کی, آپ نہیں اگر پڑھیں تو بھی نماز ہو جاتی ہے, لیکن سنت تو ہر نماز کے ساتھ ہے نا, تو کون سی سنت ایسی ہیں جن کو چھوڑنا نہیں چاہیے اور ضرور کرنا چاہیے؟ دیکھیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے نا, اس میں 12 رکعت سنت کی آئی ہے روزانہ کی, ٹھیک ہے نا, 12 یا 10, اس میں عشاء کی سنتیں ہیں ہی نہیں نا, ہے ہی نہیں. عشاء کی سنت, عشاء 4 فرض سے پہلے, 4 فرض سے پہلے کی بات کر رہی ہوں, 4 سنت, اس کے بعد کی 2 رکعت ہیں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کہا 2 سنت فجر سے پہلے, 4 سنت یا 2 سنت ظہر سے پہلے, 2 سنت ظہر کے بعد, اور 2 سنت مغرب کے بعد, عصر کے ساتھ بھی نہیں ہے, 2 سنت مغرب کے بعد اور 2 سنت عشاء کے بعد. یہ ملا کے 12 سنتیں بنتی ہیں جو ایوری ڈے کی سنتیں ہیں. جو 4 رکعت سنت عشاء سے پہلے کی وہ پاکستان میں ہے, لیکن اور کسی حدیث میں, سنت میں, دوسرے مذاہب میں نہیں ہے, ٹھیک ہے نا.
जो इशा से पहले की 4 सुन्नत है, 2 सुन्नत हैं बाद की। तो क्या करना चाहिए, नहीं पढ़नी चाहिए, इसलिए पढ़ लेनी है कि सब तो मिले। आवाज कट रही है फरीदा, आप क्या बोल रही हैं? पढ़नी चाहिए कि नहीं पढ़नी चाहिए? मैंने तो छोड़ दी थी जब से मुझे पता चला था, 20 साल से पहले मैंने छोड़ दी थी वो 4 सुन्नत, जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं पढ़ी और ना कहा। आप एक्स्ट्रा नफल पढ़ लें, आप एक्स्ट्रा नफल पढ़ लें, हाँ आप एक्स्ट्रा नफल पढ़ लें, उसके बाद पढ़ लें, लेकिन मैं उससे पहले 4 सुन्नत नहीं पढ़ती हूँ। और कोई सवाल प्लीज? अस्सलाम वालेकुम। ये अंतुम के माने आपने बताए थे, मुझे जरा उसका एक्सप्लेन कर दो। अंतुम प्लूरल, अंतुम आप प्लूरल, इट्स अ ज़मीर मुनफसिल, यानी अंता, आपको याद नहीं है? अंता, अंतुमा, अंतुम जी, अंता, अंतुमा, अंतुम, अंती, अंतुमा, अंतुन्ना, ठीक है जी, ठीक है। अंतुम यू प्लूरल याद आ गई जी। मैं एक दिन ये पूरा करना चाह रही हूँ कि आप लोगों के साथ एक दफा दोबारा से ग्रामर के ना बस क्विकली हम रिवाइज कर लें तमाम चीजें इंशाल्लाह, ताकि थोड़ा सा भूल गए वो सब। ये आप मुझे दोबारा से एक्सप्लेन कर सकते हैं? ये अनफुसकुम अंतुम ततलूनल किताब, like you are reading the book and reciting the book and you're not telling other people to. हाँ, ये उन लोगों के लिए उस वक्त के लिए था, लेकिन हमारे ऊपर वही सेम अप्लाई होता है ना कि जूस और क्रिश्चियंस जो हैं वो लोग क्या करते थे, स्पेशली द जूस, कि वो तो किताब पढ़ रहे थे, उनके पास तो तौरात थी ना, तो वो किताब पढ़ रहे थे, कुरान नहीं था उनके पास, तौरात थी, तो वो तौरा को पीछे से कोई डिस्टर्बेंस है नाहिद आपके फोन में? तो वो लोग तौरा पढ़ रहे थे और उस तौरा में तमाम अहकामात थे और जूस को पता था, जूस वर नॉलेजेबल, उस जमाने में जूस से ज्यादा नॉलेजेबल कोई भी नहीं थे, तो वो पढ़ते थे, उन जानते थे और वो दूसरों को चीजें बोलते थे लेकिन खुद उस पर अमल नहीं करते थे। तो जब खुद अमल नहीं करते थे तो वही चीज अब हमारे ऊपर होता है, अगर हम दूसरों से कहें व अंता वाइल यू अंतुम ततलून अल किताब, कि आप खुद किताब पढ़ते थे, किताब को रिसाइट करते थे, रीड करते थे तौरा को, लेकिन आप खुद उस पर अमल नहीं कर रहे हैं और आप दूसरों को कह रहे हैं कि अमल करो। सो दैट इज, वो कह रहे हैं ना, दूसरों को नसीहत खुद मियां फसीयत, खुद जो मर्जी करो लेकिन दूसरों को आप नसीहत करो, तुमको ये करना चाहिए और खुद जाके जो मर्जी करें, ये मतलब है और हम पे भी अप्लाई। थैंक यू। और कोई सवाल प्लीज, अभी है टाइम, पूछ लें प्लीज। आप नए लोग जो आप लोग पूछें, जो जिसने मेरी क्लासेस नहीं अटेंड की हैं वो पूछ लें प्लीज। आप लोग कुछ पूछती नहीं है तो मुझे ऐसे लगता है कि आई होप सबको समझ आ रही है इंशाल्लाह। जहरा हैं, मुमताज हैं, आप लोग प्लीज कुछ पूछें। कोई सवाल है? नहीं, माशाल्लाह आप इतना अच्छा समझाती हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह दो लोगों के सवालों से भी बहुत कुछ मालूम होता है, तो माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वेरी सेटिस्फाइंग, अल्हम्दुलिल्लाह। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट, जज़ाकल्लाह खैर, नेक्स्ट टाइम हम ये करेंगे। जी मैं ये पूछ रही थी सिस्टर नसीम के कज़ा नमाज अदा करने का बेहतरीन तरीका क्या है, क्योंकि लोगों से डिफरेंट सुनते हैं, सब कहते हैं अपनी हर नमाज के साथ एक कज़ा नमाज अदा कर दो जो पुरानी है। ओके, सो देयर आर डिफरेंट ओपिनियंस ऑन दिस, और जिस ओपिनियन को मैं फॉलो करती हूँ मैं वो बता सकती हूँ। कुछ ओपिनियंस ये हैं कि आप हर नमाज के साथ एक नमाज ही करो, वो उसको मैं जिस ओपिनियन को फॉलो, आई कैन नॉट गिव एन ओपिनियन माई सेल्फ, बट आई फॉलो द ओपिनियन कि जो नमाजें आपकी कज़ा हो गई बचपन में, जवानी में, जो आपने नहीं पढ़ी, ठीक है ना, जो आपने नहीं पढ़ी उनको कज़ा करने की अब जरूरत नहीं है। आप नफलें पढ़ते रहें, आप सुन्नत पढ़ती रहेंगी, वो आपकी जो कमी बेशी नमाजों में होगी वो इंशाल्लाह पूरी हो जाएगी। और आप नफलें भी पढ़ें, आप सुन्नत भी पढ़ें, डोंट लीव द सुन्ना प्रेयर्स, वो आप पढ़ें, हालांकि वो फर्ज नहीं है, वो आप पढ़ेंगे इंशाल्लाह वो कमी बेशी पूरी हो जाएगी। ये किस से निकलता है, ये इसकी दलील क्या है कि जिन लोगों ने नमाजें नहीं पढ़ी थी, जब लोग मुसलमान हुए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, तो उन लोगों को जब भी वो नमाज, जब वो मुसलमान होते थे, ईमान के दायरे में आते थे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको ये नहीं कहा कि आप अपनी जितनी नमाजें आपकी छुट्टियां आप उनको पढ़ें, वो जब मुसलमान हुए। अच्छा, अब वो कहेंगे कि चूंकि ये मुसलमान नहीं थे तो इन पे नमाज फर्ज नहीं थी, लेकिन अगर आपने बहुत रेकलेस होके अबैंडन की हुई है नमाजें को सब, आप तौबा करें,
اور اللہ ताला कहता है कि आपने जो गुनाह किए, चाहे वो जितने भी बड़े गुनाह है, जिना का है, कत्ल का है, वो सब शिर्क के गुनाह भी है, तो भी अल्लाह ताला तौबा से माफ कर देगा। तो जो नमाजें छूट गई हैं, मैं उस स्कूल को फॉलो करती हूँ कि जो नमाजें छूट गई थी बहुत पहले, उसको अल्लाह ताला माफ कर दे हमें, हम तौबा करें, सच्चे दिल से तौबा करें, सिंसियर तौबा, जैसे लास्ट टाइम तौबतुन नसूहा। सो उसमें क्या था कि यू फील, आप रिग्रेट करेंगे, आपको शर्मिंदगी होगी और आप उस चीज को दोबारा नहीं करेंगे। जो नमाजें छूट गई हैं, दोबारा से आप नमाज ना छोड़ें। आप ये इरादा कर लें, डिटरमिन कर लें अपना एक उलुल अज़मी से कि आइंदा मैं नमाज कभी भी नहीं छोड़ूंगी, चाहे मुझे सिर्फ फर्ज पढ़ना पड़े, चाहे मैं सफर पे हूँ, चाहे मैं दावत पे हूँ, चाहे मेरा मेकअप खराब हो जाएगा, चाहे मेरे कपड़े खराब हो जाएंगे, चाहे मेरा कुछ भी हो जाएगा, आपने नमाज पढ़नी है। कहीं शादी में भी बैठे हो, कहीं भी बैठे हो, आपने नमाज पढ़नी जरूरी है। तो वो नमाज को आप अपना रेगुलर बना लें। और पिछली नमाजों को जो है उसके लिए मैं जिस स्कूल को फॉलो करती हूँ उसमें ये कि आपको उसको दोबारा से उसको करने की जरूरत नहीं है। बाकी जो दूसरी सेकंड ओपिनियन में, उसमें ये है कि आप लोग हर नमाज के साथ 4 रकात 2 रकात जो भी है उसको करते चले जाएं, वो भी एक ओपिनियन है। आई डोंट फॉलो दैट ओपिनियन। तो आई फॉलो द ओपिनियन जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुझे उससे मिलती हैं, दलील से मिलती है। जी, और कोई सवाल? अच्छा, एक और बात है मुमताज, आपने ये सवाल पूछा था, एक और बात ये है कि आप एक अपनी आदत बना लें कि नमाज कज़ा नहीं करेंगी, लेकिन इंसान है हम, किसी वक्त किसी वजह से नमाज कज़ा हो भी सकती है। आप सो गई, समझे, आप सो गई, आपने अलार्म भी लगाया और आपका अलार्म बजा भी, लेकिन आप नींद में बंद करके सो गई और आपको किसी ने नहीं उठाया, आपकी एक नमाज कज़ा होगी। वो उसका बेस्ट तरीका ये, अगर आप ये पूछ रही थी पुरानी नमाजों का नहीं और मौजूदा नमाजों का पूछ रही हैं, तो आज का दिन अगर आपसे एक नमाज छुट्टी हो तो आज उस नमाज को सबसे पहले अदा करें। जैसे समझे आज जोहर की नमाज आपसे छूट गई, तो आप असर की नमाज पढ़ने से पहले अपनी जोहर की नमाज की कज़ा की अदायगी करें, ठीक है ना। वो कज़ा नमाज आप पहले पढ़ें और फिर आप असर पढ़ें। हाँ, एक और बात है, अगर आप मस्जिद में हैं, आप जमात से पढ़ रही हैं और वहां पर आपको उसी वक्त नमाज स्टार्ट हो गई और आपके पास टाइम नहीं था, तो आप वो नमाज पढ़ लें, उसके बाद आप कज़ा कर लें। लेकिन बेस्ट तरीका ये है कि, और मगरिब का भी समझे टाइम जा रहा है और आप अभी कहीं बाहर से पहुंची हैं तो आपकी असर कज़ा हो गई थी, तो आप खैर है, फिर आप मगरिब पढ़ लें और उसके बाद, मतलब सब चीजों में थोड़ी फ्लेक्सिबिलिटी है। बेस्ट थिंग इज डू योर कज़ा बिफोर द नेक्स्ट प्रेयर। जो नमाज छुट्टी है उससे पहले आप अपनी जो कज़ा, ये नहीं कि फजर की नमाज कज़ा होगी तो आप बैठे रहें कि भाई मैं तो जोहर के साथ पढ़ूंगी, क्या पता मौत आ गई, क्या पता कुछ हो गया, क्या पता एक्सीडेंट हो गया, कुछ भी हो सकता है। तो आप फजर की नमाज आपसे कज़ा हो गई और सूरज निकल आया, आपकी आंख खुली, तो आप फौरन अपनी नमाज को पहले कज़ा नमाज की अदायगी कर लें, ठीक है। ये भी जरूरी है क्योंकि ये प्रेजेंट नमाजों का, उसी दिन की नमाजों का है। अब समझिए आप हॉस्पिटल में थी, हॉस्पिटल में आपको बेहोशी थी, वो बेहोशी में आपकी नमाज रह गई और उसी दिन की बेहोशी थी, अगर 1 घंटे की 2 घंटे की थी और आपकी नमाज कज़ा हो गई, आप जब होश में आए आप उस नमाज को अदा कर लें दूसरी नमाज से पहले। नहीं, अच्छा, सेम रूल अप्लाइज फॉर द असर की, अगर छूट गई तो मगरिब से पहले पढ़ें या? That's what I'm saying. अगर आप घर में हैं, अपने घर में है, जमात से नहीं पढ़ रही हैं और आपका अभी मगरिब का टाइम हो गया है, सूरज गुरूब हो गया है, तो और आपकी असर की नमाज मिस हो गई, तो आप पहले असर की नमाज पढ़ लें फिर मगरिब पढ़ें। बट अगर मगरिब का टाइम भी जा रहा है, यू केम होम और सडनली यू वोक अप एंड मगरिब का टाइम भी अंधेरा हो रहा है, तो आप पहले मगरिब पढ़ लें फिर असर पढ़ लें। इट डिपेंड्स ऑन द सिचुएशन, उस वक्त क्या है। इफ you have time, you pray the qaza first for all namaz. Standard rule, standard principle. जी, क्लियर हो गया qaza नमाजों का? शमीम को भी? शमीम, is it clear? चलें, लगता है क्लियर हो गया। चलें, अब हम, जवाब नहीं आ रहा है शमीम की तरफ से। शमीम, इज इट क्लियर? पता नहीं जी, मगर मुझे काफी समझ आया और मैं कोशिश यही कर रही हूँ प्रेजेंट नमाज की, मगर कुछ पास्ट में हो चुकी है ना कज़ा, तो उनके लिए मुझे बस दुआ करें, तौबा करें अल्लाह से। अगर आपका दिल चाहता है कि आप उनको रिपीट कर लें, आप रिपीट कर लें, वरना अपनी सुन्नतें नफलें रखें और अल्लाह से सद के दिल से तौबा करें कि या अल्लाह आइंदा नहीं छोड़ूंगी। और बस इंशाल्लाह तो अल्लाह ही तौबा कबूल करने वाला है, अल्लाह ही नमाजों को एक्सेप्ट करने वाला है। हमारी पिछली जिंदगी से हमारी आखिरी जिंदगी को बेहतर होना चाहिए। जब हम मर रहे हैं उस वक्त हमारे डीड्स जो हैं, हमारे अमाल जो हैं, दे शुड बी बेटर फ्रॉम द अमाल दैट वी डिड इन द पास्ट।
and this is a sign کہ ہم لوگ الحمدللہ انشاءاللہ ہم لوگ بہتر ہو رہے ہیں. ہم کبھی بھی پرفیکٹ نہیں ہو سکتے. پلیز ایک ریکویسٹ کرنی تھی، ارشادہ کے لیے دعا کریں. ارشادہ کو میں کال کرتی ہوں تو وہ کال کا جواب نہیں دے رہی ہیں، نہ واٹس ایپ پہ نہ ریگولر فون پہ. میں تھوڑی پریشان ہوں، اس کے لیے آپ سب دعا کریں، کیونکہ جب ان کی طبیعت خراب ہوئی تھی تو انہوں نے مجھے کال کیا تھا اور انہوں نے یہ کہا تھا کہ میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے. تو میں نے ان سے کہا کہ کیا ہوا ہے، تو انہوں نے کہا مجھے بلڈ پریشر ہو رہا ہے اور یہ سب ہو رہا ہے. تو لائک بلڈ پریشر ہوتا ہے تو انشاءاللہ ٹھیک بھی ہو جاتا ہے. میں نے کہا ڈاکٹر کو دکھائیں، دوائی ٹیسٹ کرائیں اور دوائی لیں. تو ارشادہ کے لیے ہم سب دعا کریں پلیز کہ اللہ تعالیٰ ان کو شفائے کلی دے. بٹ آئی ایم گیٹنگ اے لٹل ورڈ جب وہ فون کا جواب نہیں دے رہی ہیں. سب بہت دعا کریں ان کے لیے. بہت ڈیڈیکیٹڈ ہیں، بہت معصوم، بہت سویٹ. جب وہ کلاس اٹینڈ کرتی ہیں اتنا اچھا لگتا ہے، ماشاءاللہ اتنی معصوم ہے. اللہ تعالیٰ ان کو شفائے کلی دے. میرے پاس ان کے کسی بیٹے کا نمبر نہیں ہے، کچھ نہیں ہے کہ میں اس کو آمین آمین ثم آمین. آمین. سب لوگ چلیں. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ السلام خیر. علیکم، جزاک اللہ خیر. وعلیکم ورحمۃ اللہ. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم السلام.